वेलकम बैक नाजरीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम एक दफ़े फिर जिक्र करेंगे पाकिस्तान की मईशत का। बजट आया है जो और आज की ताज़ा तरीन डेवलपमेंट्स हैं। अगर शुरुआत उससे कर लें तो आज प्राइवेटाइजेशन कमीशन की तरफ से एलामिया सामने आया है जिसमें उन्होंने बताया है कि एक दफ़े फिर जो PIA की प्राइवेटाइजेशन है और उसका जो अमल है वो शुरू हो गया है। बकौल इस एलामिया के 19 जून की तारीख जो है वो मुकर्रर की गई है और इस दफ़े भी कुछ कंपनीज़ हैं जिन्होंने दिलचस्पी जो है वो का इजहार किया है। मोस्ट इम्पॉर्टेंटली मेरे ख़्याल में ये बताना ज़रूरी कि फ़ौजी फर्टिलाइज़र कंपनी जो है उसकी भी एक उसने इंटरेस्ट शो किया है। पिछली दफ़े जब ये प्रोसेस शुरू हुआ था तो तब ये कंपनी सामने नहीं आई थी। इसके साथ साथ आरिफ हबीब और तब्बा ग्रुप जो है उन्होंने भी दरख्वास्त दे रखी है। साथ में ये भी बताया गया है कि जो PIA के मुलाजमीन हैं उन्होंने भी दिलचस्पी दिखाई है कि वो ख़ुद इस एयरलाइन को ख़रीदना चाहते हैं। इसके साथ साथ इतलात ये भी हैं कि जो डिस्कोज़ हैं उनकी भी प्राइवेटाइजेशन जो है उसका अमल शुरू किया जाएगा। कुछ दिन पहले हमने पावर मिनिस्टर से जब बात की थी तो उन्होंने कहा था कि साल के आखिर तक की डेडलाइन है उनके पास। एंड ऑफ कोर्स ज़िक्र करेंगे बजट का। बजट के मोटे मोटे इश्यूज़ जिनके ऊपर तनकीद हो रही है वो तो मेरे ख्याल में अब सबके सामने ही है कि जो तनख्वाहदार तबका है उसको कितना रिलीफ मिला या नहीं मिला। दूसरी तरफ हुकूमत के ख़र्चे मुलाजमीन सरकारी मुलाजमीन को जो है वो एक दफ़े फिर 10% का इंक्रीमेंट दिया गया। उसके साथ साथ पूरा साल ही तकरीबन ख़बरें आती रहीं कि कभी पार्लियामेंट कभी काबीना और अब आखिर में जो स्पीकर हैं उन्होंने अपनी तनख्वाहें बढ़ाई। बट आखिर में इतनी तनकीद हुई कि वज़ीर आज़म साहब ने नोटिस ले लिया है। मगर ये कोई नहीं बताता कि वो किसकी इजाज़त से बढ़ाई गई जो अब नोटिस ले लिया है। एंड ऑफ कोर्स द कंट्रोवर्सी ओवर द टारगेट्स दैट हैव टू बी रेवेन्यू टारगेट्स दैट हैव टू बी मेट और जो FBR चेयरमैन या FBR है वो जो बात कर रहे हैं अरेस्टर्स के और इन्फोर्समेंट के, इन सब इश्यूज़ पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है मोहम्मद ज़ुबैर साहब, साबिक वफाकी वज़ीर निजकारी, गवर्नर सिंध। वेलकम टू द शो ज़ुबैर साहब। ज़ुबैर साहब, अगर पहले यहीं से शुरू कर लें कि एक दफ़े फिर PIA की प्राइवेटाइजेशन का जिक्र हो रहा है। पिछली दफ़े जो कोशिश थी, अगर उसको कोशिश कहा जाता है, वो तो अब सबके सामने ही है कि इवेंचुअली जितने सीरियस हम कह सकते हैं लोग दिलचस्पी दिखा रहे थे वो आखिर तक सब निकल गए और एंड में एक रियल एस्टेट टाइकून ने एक ऑफ़र की। इस दफ़े आपको लग रहा है कि उन गलतियों से सीख के हम कुछ बेहतर अचीव कर पाएंगे या कोई हुकूमत में संजीदगी इस दफ़े ज़्यादा है? देखिए, आपको पता है अप्रैल 2022 में ये हुकूमत आई थी शहबाज शरीफ साहब की, और उस वक़्त जब वो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हुआ था तो उस ज़ाहिर है ये पता था कि ये सक्सेसफुल होगा और हमारे इकनॉमिक चैलेंजेस हैं। तो उसमें ये 3 या 4 जो मेन चैलेंजेस थे आरिफा, जिसको बहुत ही तेज़ी से शुरू करने का फ़ैसला किया गया था, बिकॉज़ एक बिल्कुल एक हकीकत थी जो अब ज़ाहिर है 3.25 साल के बाद और ज़्यादा ख़राब हो गई है कि जितने बुरे तरीके से पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस लॉसेस सस्टेन कर रही हैं वो हुकूमत के लिए जाहिर सी बात है एक्सेप्टेबल नहीं है और ना ही होना चाहिए। तो इस वजह से इसको तेज़ी से आके अमल को शुरू किया जाएगा। जो 3.25 साल गुजरे, पूरे 3.25 साल हो गए हैं शहबाज हुकूमत के, उसमें हमने सिर्फ एक मुजाहरा देखा था प्राइवेटाइजेशन के फ्रंट पर, और वो आप PIA का जिक्र किया है, वो जो PTV लाइव ट्रांसमिशन शो कर रहा था, आई थिंक दैट वाज वन ऑफ मोस्ट एम्बैरेसिंग मोमेंट्स। अगर आप इकोनॉमिक फील्ड में अगर आप पिछले 3.25 साल में कहें कि जिस तरह से वो एक ही रह गए थे जो भी रियल एस्टेट वाले थे और जिस तरह से वो सारा प्रोसेस चलाया गया था। सो आफ्टर जी, जो लाइव ट्रांसमिशन की नोइंग के सिर्फ एक ही बिडर है जी, और वो उसमें भी बिल्कुल ही नॉन सीरियस एक एटीट्यूड था। जो वो ओनर थे वो कह रहे थे कि अगर मैं सक्सेसफुल हो गया, अगर एक्सेप्ट हो गया तो मैं रियल एस्टेट के बदले ये, हालांकि ये कोई छोटा सा कोई आप सौदा नहीं खरीदने गए थे, ये बहुत बड़ा अमल होता है जिसको सही तरीके से। 3.25 साल के बाद आई थिंक जो एक सबसे बड़ा फेलियर है, जब हम बात कर रहे हैं, अभी आप सुना रही थी शाहिद खान अब्बासी और मिफ्ता इस्माइल,
ریفارمز کی جب ہم بات کرتے ہیں تو سب سے بڑا فیلئر جو ہے وہ یہ ہے 3.25 سال ہو گئے ابھی بھی ہم نے کچھ بھی نہیں دیکھا. اور آپ نے ذکر کیا تھا فوجی فرٹیلائزر, میں ضرور اس کا ذکر کروں گا. ہم پرائیویٹائزیشن کی بات کر رہے ہیں, ایک فیڈرل حکومت کے ہاتھ سے نکل کے ایک فیڈرل حکومت کے ایک اور ادارے کے پاس جانا از ناٹ پرائیویٹائزیشن. پہلے تو لیٹ می میک اٹ ویری کلیئر. اور اسی طرح سے ملازمین کو ہی اگر دلچسپی کا اظہار کرنا ہے اور ان کو دینا ہے تو دس از ناٹ کالڈ پرائیویٹائزیشن, بیکاز اگر یہ دونوں صورتحال میں اگر یہ ہوا تو اس کے بعد اگر کوئی پرابلم ہوتا ہے تو وہ حکومت ہی کا پرابلم ہوگا, وہ کسی پرائیویٹ سیکٹر کا تو نہیں ہوگا, عارف حبیب کا تو نہیں ہوگا. سو یہ تو دس از ناٹ کالڈ. سو جو سب سے بڑا ایبجیکٹ فیلئر ہے نا جو یہ اس دفعہ کے بجٹ میں ہے عارفہ, وہ ڈائریکشن. اب دیکھیں نا, یہ چوتھا بجٹ ہے شہباز شریف کا. 2022 میں دیا تھا, 23 میں دیا تھا, 24 میں دیا تھا, 25 میں دیا تھا. سو ہم اس کو آئسولیشن میں نہیں دیکھ سکتے. ہمیں وہ وعدے یاد ہیں جو 2022 میں کیے گئے تھے ریفارمز کے نام پر, یا 2023 میں کیے گئے تھے, یا 2024 میں کیے گئے تھے. سو آج تک ابھی اس سے پہلے بھی یاد کروا سکتی ہوں میں آپ کو, اس سے پہلے بھی وعدے کیے گئے تھے. جی اس سے پہلے بھی کیے تھے, بٹ یہ جو یہ کہا تھا کہ جی, اور اسمبلی کے فلور پہ بھی کہا تھا, جلسوں میں بھی کہا تھا شہباز شریف نے پرائم منسٹر بننے کے بعد کہ میں اکانومی کو ٹرن اراؤنڈ کر دوں گا, اگر ٹرن اراؤنڈ نہیں کر سکا تو میں پتہ نہیں کیا کر دوں گا, وہ تو جو ان کے الفاظ ہوتے ہیں. بٹ لک ایٹ دا ریالٹی آف اٹ. The reality of it is کہ 3 سال کا جو یہ پیریڈ ہے 2022 جولائی سے لے کے جون 2025 تک, اس میں جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ اکنامک انڈیکیٹر ہوتا ہے وہ جی ڈی پی گروتھ ہوتی ہے. اس کا اگر ہم ایوریج لیں تو 1.66% بنتا ہے, اور وہ بھی میں اس فیک نمبر کے بیسس پہ کہہ رہا ہوں جو اس سال 2.68 کہا گیا. سر معاف کریے گا, میں آپ کی بات کاٹ رہی ہوں بیکاز آئی وانٹ یو ٹو کامنٹ آن اٹ. حکومت سے جب پوچھیں تو ون آف دا بگر اچیومنٹ جو وہ ہمیں بتاتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے خرچے بڑے کم کر لیے ہیں ان ٹرمز آف انٹرسٹ ریٹ پیمنٹس اینڈ آل آف دیٹ. وہ نمبرز میں چلے جاتے ہیں, سرپلس اور پرائمری ڈیفیسٹ اور یہ وہ. آئی مین ڈو یو تھنک دیٹس این اچیومنٹ؟ That is not an achievement. وہ اس کی کاسٹ کتنی ہے دیکھیں نا. اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے پرائمری سرپلس کیا ہے, یا اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کو چینج کر دیا اور بہت کم لے آئے, یا انٹرسٹ پیمنٹس کو کم کر دیا. ایک تو انٹرسٹ پیمنٹس 22% خود ہی لے کے گئے تھے جب آئے تھے, تو اس وقت 12% تھا, اس کو 22% لے کے جا کے اب 11% آ کے ہے, تو اس کی وجہ سے آپ کے اخراجات میں کمی آئی ہے. لیکن عارفہ پاکستان کے عوام نے اس کی بہت بڑی اس کو سزا ملی ہے. 45% لوگ غربت کی لکیر سے نیچے چلے گئے ہیں. ان امپلائمنٹ ریٹ 22% ہے جو پاکستان کی تاریخ میں کبھی نہیں ہوا. 8-9% جب ان امپلائمنٹ ریٹ ہوتا ہے تو لوگوں کی چیخیں نکل جاتی ہیں. یہاں 22% ان امپلائمنٹ ریٹ ہے. اگر آپ پرچیزنگ پاور لیں, اگر مڈل کلاس کے لیے جو مشکلات پیدا ہوئی ہیں, جس کی تنخواہ 50,000 تھی, اس کی آج پرچیزنگ پاور کی ویلیو جو ہے 20,800 روپے. یہ حکومت کے سٹیٹسٹکس ہیں, میں اپنے سٹیٹسٹکس نہیں بتا رہا. سو آپ امیجن کریں جس کے پاس اگر اس کی جاب بچی ہے تو اس کی جو ویلیو ہے 50,000 کی آج 21,000 سے بھی کم ہے. سو آپ کس طبقے کے لیے, آپ نے کس کے لیے یہ ساری اکنامک جو آپ کہہ رہے ہیں. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جو خرابی ہے کہ ایک طرف آپ کی اکانومی چل نہیں رہی ہے. میں نے جس طرح کہا 1.66% ایوریج گروتھ ہے پچھلے 3 سال میں, which is the worst 3-year average in our history. اور آپ جو ٹیکسز کا جو آپ بھرمار کرتے ہیں, جس سگنیفیکنٹ نمبر سے آپ بڑھانے کی بات کرتے ہیں ایئر اوور ایئر, بھائی ایک اکانومی بھی تو چلنی چاہیے نا, اکانومی بھی تو ایکسپینڈ ہونی چاہیے. اگر وہ 1% لیس دین دا پاپولیشن گروتھ ہے تو وہ تو اکانومی گرو ہی نہیں کر رہی ہے. اور اس میں آپ جب ٹیکسز آئی ایم ایف پہ ڈال دیتے ہیں نا کہ وہ تو آئی ایم ایف چاہتا ہی نہیں ہے, کہتے ہیں سسٹینیبل گروتھ ہونی چاہیے, ہم نے بوم نہیں کرنا, ایسی گفتگو ہوتی ہے. دیکھیں 3 سال کے بعد, اب دیکھیں نا 4 سال تو یو ایس پریزیڈنشل ٹرم ہوتا ہے, 4 سال کانگریشنل ٹرم ہوتا ہے, which is basically considered reasonable period that you will fix everything from foreign policy to economy to everything, domestic issues. اگر آپ 3.25 سال کے بعد آپ سٹارٹ لے رہے ہیں کہ جس طرح آپ نے کہا کہ پاور منسٹر نے کہا تھا کہ ہم اس سال کے آخر میں جو آپ کو کہہ رہے ہیں اس سے یہ پوچھ لیں کہ آپ پورا بتا دیں ایگزیکٹلی ویئر وی آر. ہم نے کیا فائنینشیل ایڈوائزرز اپوائنٹ کرتی ہیں, انہوں نے ڈیو ڈیلیجنس کر لیا ہے, تبھی جا کے آپ کہہ سکتے ہیں نا. بیکاز آئی تھنک انکلوڈنگ دا فائنینس منسٹر, آئی ہیو لاٹ آف ریکارڈ فار دا فائنینس منسٹر, آج جو ہیں وہ جب آئے تھے تو انہوں نے کہا تھا جون تک, پچھلے سال
मार्च में कहा था जून तक पीआईए प्राइवेटाइज, एंड आई थॉट ही डजंट इवन नो व्हाट द प्रोसेस इज, एंड ही क्लियरली डिड नॉट नो द प्रोसेस. सो ये जो पावर मिनिस्टर भी आज कह रहे हैं ही डज नॉट इवन नो द प्रोसेस. और फिर वो एक पता चलता है कि स्टैंडिंग कमेटी की मीटिंग हुई है, प्राइम मिनिस्टर ने उसमें फैसला किया कि डिस्कोस को भी प्राइवेटाइज करेंगे. ओ भाई आप कब शुरू करेंगे, कब वो एंड होगा? इस दौरान 1 ट्रिलियन रुपीस से ज्यादा का पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस को लॉस होना शुरू हो गया ऑन एन एनुअल बेसिस, एंड दिस इज इंक्रीजिंग ऑन अ डेडली पेस. तो हम अगर इसको सीरियसली नहीं लेंगे तो मेरा ख्याल है कोई रिफॉर्म्स हमने करने में बिल्कुल. और सबसे बड़ी बात मैं आरिफा हमेशा से ये कहता हूँ, प्लीज देखें, जब तक आप ह्यूमन डेवलपमेंट इंडिकेटर्स को फिक्स नहीं करेंगे इकोनॉमिक प्रोस्पेरिटी नहीं आएगी. अगर आप लोगों को अनपढ़, जाहिल, डिफॉर्म्ड, स्टंटेड रखेंगे तो इकोनॉमी कैसे सस्टेनेबल बेसिस पर आगे बढ़ेगी? बढ़ ही नहीं सकती है. आप अपने घर की एग्जांपल ले लें. अगर आप घर में बच्चों को. शुक्रिया सर. जुबैर साहब, आपने हमारे लिए वक्त. नाजरीन, आज के लिए बस इतना ही. वी विल बी बैक ऑन मंडे नाउ.